पहला रोज 18 मुकदमात की समात मुकम्मल, 15 केसेस खारिज, 3 पर समात मुलतवी। आईनी बेंच ने दरखास्त गुजारों को 20-20 हजार रुपए जुर्माना भी आयद किया। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 6 रुकनी बेंच ने केसेस की 1.5 से जायद घंटा समात की। पीडीएम हुकूमत की कानून साजी का रदम करार देने की दरखास्त खारिज, 20,000 रुपए जुर्माना आयद। आईनी बेंच ने दरखास्त गैर संजीदा करार दे दी। दौरान समात दरखास्त गुजार के वकील तैयारी के लिए वक्त देने की इस्तदा। सुप्रीम कोर्ट ने इस्तदा मुस्तरद कर दी। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की बर्रियत की दरखास्त मुस्तरद, फर्दे जुर्म आयद करने के लिए 18 नवंबर की तारीख मुकर्रर। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की बर्रियत की दरखास्तों पर समात अडयाला जेल में हुई। तोशाखाना 2 केस में स्पेशल जज सेंट्रल अर्जुमन ने फैसला सुना दिया। वजीर आजम शहबाज शरीफ का वफाकी वजीर रियाज हुसैन पीरजादा से टेलीफोनिक राब्ता। वफाकी वजीर से उनके भाई सज्जाद हुसैन पीरजादा के इंतकाल पर ताज़ियत का इजहार किया। वजीर आजम के मरहूम के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ। वजीर आजम ने कहा कि सज्जाद हुसैन पीरजादा की बहावलपुर के लोगों के लिए खिदमात नाकाबिले फरामोश हैं। एहतिजाज मुहस्सब अंदाज में होना चाहिए, किसी को गालियां देना काबिल कबूल नहीं। ख्वाजा आसिफ के साथ बैरून मुल्क बदतमीजी के मामले पर दफ्तर खारजा का 2 टूक मौक़िफ़। मुमताज जहरा बलोच कहती हैं कि ख्वाजा आसिफ को धमकियों और गालियों की मजम्मत करते हैं। लंदन में पाकिस्तानी हाई कमीशन बरतानवी हुक्काम के साथ राबिते में हैं। ऑरेंज लाइन बीआरटी मंसूबा मुकम्मल हो चुका। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन ने खुशखबरी सुना दी। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि फ्री शटल सर्विस फराहम कर दी है। इस वक्त रोड चेकिंग मुहिम शुरू हो चुकी है। रेड लाइन और येलो लाइन मंसूबे पर तेजी से काम हो रहा है। कराची में ट्रैफिक सिस्टम बेहतर करने की कोशिश की जा रही है। कैंसर के मर्ज में मुब्तला नहीं से मुतल्लिक गलत अफवाहें फैलाई जा रही हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की लंदन में गुफ्तगू। कहा कि पैराथायराइड का आर्जा लाहक है, जिसके इलाज के लिए आई। गुज़िश्ता साल जनवरी में स्विट्जरलैंड में सर्जरी हुई थी। इसका इलाज सिर्फ स्विट्जरलैंड या अमेरिका में होता है। अडियाला जेल का कैदी खूनी इनकलाब के ख्वाब देख रहा है। जो पैसा आवाम की खिदमत पर खर्च होना चाहिए था वो जलसे और एहतजाज पर खर्च हो रहा है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी तहरीक इंसाफ पर बरस पड़ी। बोली कि विफाक पर हमले से सूबे की कौन सी खिदमत होती है। अदालत को अली अमीन गंडापुर से आवाम के पैसों का हिसाब लेना चाहिए। अज़मा बुखारी का मुतालबा। अपना हक लेने दोबारा इस्लामाबाद जाएंगे। ये जुल्मों पर बरीयत करते रहे, हम इसके आदी हो चुके हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की गुफ्तगू। कहा आईन ने हमें एहतजाज का हक दिया है। ये बार बार हमारे रास्ते रोकते हैं, शेलिंग करते हैं और रबड़ की गोलियों का इस्तेमाल करते हैं। तहरीक इंसाफ की 24 नवंबर को एहतजाज की कॉल। इस बार पार्टी की सारी लीडरशिप बाहर निकलेगी। कठपुतली हुकूमत ने एहतजाज के सिवा कोई और रास्ता नहीं छोड़ा। पीटीआई अपने एहतजाज को कामयाब बनाने के लिए हिकमत अमली बना रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शुएब शाहीन की वार्निंग। लाहौर समेत पंजाब के 3 इजला में चीफ मिनिस्टर इंसुलिन फॉर ऑल पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का ज़्यादती से आगाही के आलमी दिन पर पैगाम। कहा कि ज़्यादतीज़ की बढ़ती शरह तशवीशनाक है। टाइप 1 ज़्यादतीज़ के मरीज बच्चों को घर में ही इंसुलिन मुहैया की जाएगी। बच्चों को इंसुलिन की फराहमी के लिए खुसूसी कार्ड भी बनाए जाएंगे। हुकूमत धक्के से चल रही है। किसी जगह धक्का नाकाम हुआ तो हुकूमत नाकाम हो जाएगी। सरबराह अवामी मुस्लिम शेख रशीद का दावा। इस्लामाबाद कचहरी में मीडिया से गुफ्तगू में बोले कि खजाने की हालत निहायत मखदूश है। एक जुमला जो नवाज शरीफ उमूमन बोला करते थे कि
پلے نہیں دھیلا تک کر دی میلا میلا، اب یہ ان پر خود لاگو ہوتی ہے، جہاں جاتے ہیں ان کو گالیاں پڑ رہی ہیں۔ آئین اور جمہوریت پر شب خون مارا گیا، جمہوریت کی کمزوری میں سیاستدانوں کا بڑا کردار ہے۔ جمعیت علماء اسلام فے کی سربراہ مولانا فضل الرحمان کی میڈیا سے گفتگو، کہا کہ سیاستدانوں نے اپنے مفادات کے لیے جمہوریت پر سمجھوتا کیا، امریکہ سیاست میں مداخلت کرتے ہیں، نہ انہیں اجازت دے سکتے۔ بانی پی ٹی آئی کو اپنی ذات سے نکل کر پاکستان کا سوچنا چاہیے، انتشار کی سیاست نے کبھی ملک کی خدمت نہیں کی، سیاسی معاملات کو سیاسی طریقے سے ہی حل کیا جاتا ہے، انتشار کی کیفیت پیدا کرنا چاہتے ہیں تو کرتے رہیں، ہم پارلیمان کے ذریعے کام کریں گے۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کی گفتگو۔ کھیل سے کھلواڑ اور ہٹ دھرمی برقرار، بھارت نے اپنی کبڈی ٹیم کو بھی پاکستان بھیجنے سے انکار کر دیا۔ پاکستان اور بھارت کی کبڈی ٹیموں کے درمیان کرتارپور، گجرات اور لاہور میں کبڈی میچز رکھے گئے تھے۔ پہلا میچ 19 نومبر کو کرتارپور میں کھیلا جانا تھا۔ چیمپئنز ٹرافی کے معاملے پر آئی سی سی کے براڈ کاسٹنگ رائٹس خریدنے والی کمپنی کا صبر جواب دے گیا۔ براڈ کاسٹرز نے آئی سی سی کے چیمپئنز ٹرافی کا شیڈیول فوری جاری کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ آئی سی سی نے براڈ کاسٹرز کو 2027 تک کے میڈیا رائٹس $3 ارب میں دیے تھے، یقین دلایا تھا کہ اس سرکل میں پاک بھارت میچز لازمی ہوں گے۔ بھارتی ٹیم کے پاکستان آنے سے انکار کے بعد ایسا ہوتا دکھائی نہیں دیتا۔ پنجاب میں شدید دھند اور اسموگ برقرار، دنیا آلودہ ترین شہروں میں آج بھی لاہور سر فہرست، بھارتی شہر دہلی دوسرے اور کولکتہ تیسرے نمبر پر آ گئے۔ لاہور میں کوالٹی انڈیکس لاہور 581 پارٹیکولیٹ میٹر ریکارڈ کیا گیا۔ حد نگاہ کم ہونے پر کئی مقامات سے موٹر ویز بند۔ دھواں چھوڑنے والی گاڑیاں فضائی آلودگی پھیلانے کی سب سے بڑی وجہ قرار، فضائی آلودگی پھیلانے میں شعبہ ٹرانسپورٹ کا 83.15% کردار، صنعتی سرگرمیوں کا 9.7% حصہ، زرعی فضلہ جلانے کا کردار 3.9% اور کچرا جلانے کا 3.6% حصہ ہے۔ پنجاب اربن یونٹ نے رپورٹ جاری کر دی۔ اسموگ سے پریشان شہریوں کے لیے محکمہ موسمیات کی اچھی خبر، آج شام سے پنجاب کے بیشتر اضلاع میں بادل برسیں گے۔ 16 نومبر تک لاہور، راولپنڈی، مری، اٹک، چکوال، تلا گنگ، جہلم، فیصل آباد، گوجرانوالہ، میاں والی، خوشاب اور سرگودا میں بارش کا امکان۔ کل بھکر، لیا اور ٹی جی خان میں بھی گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیشگوئی۔ چارسدہ میں پولیس موبائل کے قریب خودکش دھماکہ، پولیس وین کو جزوی نقصان پہنچا، روڈ پر ٹریفک نہ ہونے کے باعث کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ پولیس کی بھاری نفری نے موقع پر پہنچ کر علاقے کو گھیرے میں لے لیا۔ پولیس نے خودکش حملہ آور کے اعضاء اور موٹر سائیکل قبضے میں لے لی، دھماکے کی مزید تحقیقات جاری۔ سندھ کے 18 اضلاع میں ضمنی بلدیاتی الیکشن کے لیے پولنگ جاری، کراچی میں چیئرمین، وائس چیئرمین اور جنرل ممبر وارڈ کی 10 نشستوں پر 68 امیدوار مد مقابل، 167 پولنگ اسٹیشن میں سے 136 انتہائی حساس قرار۔ پولنگ شام 5 بجے تک بغیر کسی وقفے کے جاری رہے گی۔ پڑوسی کے گھر سے 20 تولہ سونا چوری کرنے والی خاتون گرفتار، کراچی کے علاقے لیاری بغدادی میں پولیس نے شک کی بنیاد پر خاتون کے شوہر کو حراست میں لیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ دوران تفتیش پتہ چلا واردات اس کی بیوی نے کی۔ ملزمہ سے 3 تولہ سونا اور 15 لاکھ روپے برآمد، خاتون نے 17 تولہ سونا فروخت کر دیا۔ رحیم یار خان میں پولیس کی کچے میں ڈاکوں کے خلاف کامیاب کارروائی، ڈاکٹر خالد محمود بازیاب۔ ڈاکٹر خالد محمود نے ڈی پی او رحیم یار خان کو گلے لگا کر شکریہ ادا کیا۔ ڈی پی او رضوان عمر گوندل کے مطابق اغوا میں ملوث ملزمان کو حراست میں لے لیا گیا، اغوا میں ملوث عناصر کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے۔
वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का स्मॉग पर खत लिखने का बयान। भारतीय वज़ीर आला पंजाब का दिलचस्प रद्द-ए-अमल सामने आ गया। भगवंत मान ने कहा कि पाकिस्तान में पंजाब के वज़ीर आला कहती हैं कि मैं खत लिखूंगी, आपका धुआं लाहौर आता है। दूसरी जानिब दिल्ली वाले कहते हैं कि तुम्हारा धुआं दिल्ली आता है तो क्या हमारा धुआं चक्कर लगाता रहता है। नौ मुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की व्हाइट हाउस में सदर जो बाइडेन से मुलाकात। जो बाइडेन की ट्रंप को सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद। कहा जैसा वादा किया था मैंने उस पर अपने अमन से इंतकाल इक़्तिदार किया और तैयार हूं। डोनाल्ड ट्रंप ने जो बाइडेन का शुक्रिया अदा किया। जो बाइडेन ने कहा कि पुरअमन इंतकाल इक़्तिदार को सराहते हैं। डोनाल्ड ट्रंप 20 जनवरी 2025 को अमरीकी सदर के ओहदे का हलफ उठाएंगे। और पाकिस्तान समेत दुनिया भर में ज़ियाबतीस का आलमी दिन मनाया जा रहा है। इस दिन का मकसद शुगर मर्ज से आगाही पैदा करना है। चीनी और कोल्ड ड्रिंक्स के इस्तेमाल से मर्ज में इजाफा होता है। तिब्बी माहिरीन का कहना है कि ज़ियाबतीस पर काबू पाने के लिए मुकम्मल परहेज, चहलकदमी और वर्जिश बहुत ज़रूरी है।